वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर मलिक। हफ्ता का रोज़ है, कल इतवार है और 14 मई है। कल क्या हो सकता है, क्या होना चाहिए पाकिस्तान कानून के मुताबिक? 14 मई 2023 जो कि कल होगा, पाकिस्तान में के सबसे बड़े सूबे पंजाब में इंतखाबात होने थे। ये हुक्म था सुप्रीम कोर्ट का, और अगर कल इंतखाबात संडे को नहीं होते तो इसका मतलब है कि 5-6 जो अहम तरीन पाकिस्तान के हुक्मरान, जिनको आप कह सकते हैं, जिसमें वजीर आजम पाकिस्तान शामिल है, जिसमें वजीर दिफा शामिल है, जिसमें वजीर दाखिला शामिल है, जिसमें सेक्रेटरी दाखिला शामिल है, जिसमें सेक्रेटरी दिफा शामिल है, जिसमें पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट का स्टेट बैंक का गवर्नर शामिल है, जिसमें पाकिस्तान का सेक्रेटरी खजाना शामिल है। ये सारे जो हैं जो इस खाते में आते हैं, ये किस खाते में आते हैं कि जनाब 14 मई को इंतखाबात नहीं हो रहे, आप जिम्मेदार हैं, आप सब नाअहल हो गए, आपके सब नाअहली भी लग गई और आपके ओहदे भी ख़त्म हो गए। ये आपका पाकिस्तान का कानून कहता है, जो कि तौहीन अदालत का है, कि अगर कोई बंदा पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की तौहीन करता है, उसका हुक्म नहीं मानता, तो वो तौहीन अदालत है, उसको सज़ा हो सकती है, उसकी नाअहली हो सकती है, वो सबकदोश हो सकता है अपने उद्देश्य से। तो पाकिस्तान का कल का दिन जो है वो एक बहुत बड़ा एक रेवोल्यूशन, तारीखी दिन हो सकता है। वैसे तो पाकिस्तान में हर चीज़ तारीखी होती है और हर चीज़ एक तारीख नाजुक तरीन मोड़ में होती है, तो कल का दिन इस हवाले से बड़ा है। मैं अब बात करते हैं कि बात है क्या। बात ये है कि जनाब अपना इमरान खान साहब ने असम्बली तोड़ दी, पंजाब की भी KPK की तोड़ दी, क्योंकि उनको थोड़ी सी उर्दू अंग्रेजी आती है, और पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि जनाब अगर जब एक असम्बली टूटेगी तो असम्बली के 90 दिन के अंदर इंतखाबात होंगे, एक निगरान हुकूमत बन जाएगी, जिसका एक ही मकसद होगा, वो मकसद होगा इंतखाबात का इनकार। अब आपकी सुप्रीम कोर्ट चलते हैं, पूरा एक केस चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने पहली दफ़ा कहा कि जनाब हम 90 दिन में आप इंतखाबात कराएं, जिसमें ये हुक्म दे दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। जब भी उन्होंने हुक्म दिया तो जनाब हुक्म को किसी ने लिफ्ट नहीं कराई, उन्होंने कोई तारीख भी नहीं दी। उन्होंने कहा जी इलेक्शन कमीशन साहब आप एक जो हमने इंतखाबी शेड्यूल जारी करना इलेक्शन का, उन्होंने इंतखाबी शेड्यूल जारी कर दिया। अब जारी करने के बाद जनाब हुआ ये कि वो बाद में वो उन्होंने एक किस्म का कह दिया कि हम इलेक्शन नहीं करा सकते। पहले उन्होंने कहा, जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई आपने इलेक्शन ये आपने ये नहीं कर सकते, आप बताएं आपका मसला क्या। उन्होंने कहा आप 14 मई को आप इलेक्शन कराएंगे, और इसके लिए उन्होंने दोबारा सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि इसके लिए अगर आपको जो ज़रूरत है, आपको पैसे आपको नहीं मिल रहे, आपको 10 अप्रैल तक हुकूमत पैसे देगी, और 21 अरब रुपये आपको चाहिए, आपको मिल जाएगा, आपको वो सिक्योरिटी भी देंगे। लो जी, उसके बाद जब उनसे पूछा गया कि जनाब आप हमें ये बताएं 17 अप्रैल तक हमें बताएं कि आपको पैसे मिले हैं कि पैसे नहीं मिले, तो पता चला कि जनाब पैसे पूछे कोई नहीं मिले, हुकूमत ने कुछ नहीं किया। फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने तौर पे आपके स्टेट बैंक के गवर्नर और सेक्रेटरी जो अपना खजाना है, उनको अपना जो चैम्बर होता है उसमें बुला के उन्होंने कहा जी पैसे पूछे दो, और उनको जी इलेक्शन करा। तो वो जनाब उन्होंने कहा 1-2 दिन में हम कर देते हैं। अच्छा, ना आज तक सुप्रीम कोर्ट वो अपना गवर्नर स्टेट बैंक ने पैसे दिए, ना सेक्रेटरी ने पैसे दिए, वो भी इस खाते में आगे उन्होंने कहा जी हम पैसे कहाँ से दें। अच्छा, मगर ये जो कुछ हुआ है, पैसे दिए हैं कि नहीं दिए, फिर इलेक्शन कमीशन को फिर कहा गया 18 अप्रैल को इलेक्शन कमीशन से कहा गया कि आप हमें बताएं कि आपको पैसे मिले हैं कि नहीं पैसे मिले। उसके बाद पैसे फिर कुछ नहीं मिले। तो मुख्तसर जो बात है वो ये है कि 90 दिन का जो आपका जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वो कायम है, और उस ऑर्डर के तहत 14 मई को यानी कि कल के रोज़ पंजाब में इंतखाबात होने और आज सैटरडे और ये शाम हो गई है। कोई बैलेट पेपर जिस पे आपने वोट लगाने हैं वो कोई नहीं, पोलिंग एजेंट्स मुकर्रर नहीं हुए, पोलिंग स्टेशन नहीं बने, कोई उसका शेड्यूल नहीं बना, और आपने देख लिया किसी पॉलिटिकल पार्टीज ने कोई किसी किस्म की कैंपेन भी नहीं की। सिर्फ तहरीक इंसाफ ने एक अपने उम्मीदवारों का अनाउंसमेंट की, और उस पर भी कटा पे आ गया, सिर पे लड़ाई झगड़े शुरू हो गई कि मेरे पैसे इधर है, मेरे पैसे इधर है, मुझसे पैसे मांगे हैं, मैं जानने वाला नहीं, मुझे सीट नहीं मिली। कोई एक चीज़ नहीं हिली इलेक्शन कमीशन की तरफ से, ना कोई अमला आया है, ना कोई कुछ हुआ है। अब होगा क्या और होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए, फैक्ट ये है, सच ये है कि 14 मई 2023 को कोई अकल, कोई सोच, कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि पंजाब में कल इलेक्शन हो जाएंगे। वो जादू भी हो जाए तो नहीं हो सकते, ये कोई जिन जन्नात भी आ जाए वो भी नहीं कर सकते। देयरफॉर ये एक चीज़ स्टैब्लिश हो गई
کہ پاکستان کے نظام میں جو سب سے بڑی عدالت ہے جس کو سپریم کورٹ کہتے ہیں اس کی حکم عدولی ہو جائے گی، بلکہ ہو چکی ہے، اور جب یہ ہو جائے گی تو اس کو توہین عدالت بولتے ہیں۔ جب توہین عدالت ہوتی ہے تو آپ کو 6 ماہ کی قید ہو سکتی ہے۔ آپ اگر کسی سرکاری یا اگر آپ عوامی کسی عہدے پہ ہیں تو آپ اس کے لیے نااہل ہو سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ آپ تا حیات نااہل ہیں، آپ کبھی بھی کسی قسم کا کوئی سرکاری عہدہ نہیں لے سکتے، کوئی سیاسی عہدہ نہیں لے سکتے، کیونکہ آپ نے عدالت کی توہین کی ہے جو پاکستان کے آئین کے مطابق میرے پاس پاور ہے سپریم کورٹ کے پاس کہ میں آپ کو نااہل کر دوں۔ تو یہ کہانی ہے جناب۔ اس نااہلی میں سب سے پہلے جب ہم چلیں گے وہ کس طرح نااہلی ہوگی۔ اگر آپ پوچھیں گے سب سے پہلے وزیر دفاع سے پوچھتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں جناب انہوں نے کہا جی ہمیں فوجی نہیں، وہ آپ کہتے ہیں فوجی بڑے مصروف ہیں تو آپ نے فوجی نہیں دیا، آپ کے سیکٹری دفاع بھی گیا، وزیر دفاع بھی گیا، آگے کہتے ہیں جی رینجر دے، رینجر کس نے دینی ہے؟ وزیر داخلہ نے، اپنے رانا صاحب دی گریڈ، وہ کہیں گے جی وزیر داخلہ صاحب آپ نے رینجر کیوں نہیں دی؟ وہ کہتے ہیں یہ ہوا وہ نے کہ نہیں تم نے حکم عدولی کیا، سیکٹری بھی گیا تو وزیر بھی گیا۔ آگے چلتے ہیں ایون وزیر قانون، کیونکہ جو عدالتی آفیسر تھے، عملہ تھا، وہ بھی حکومت نے پرووائڈ کرنا تھا، انہوں نے کہا جی وہ انگیج ہیں تو وہ وزیر قانون بھی آپ کا گیا۔ آگے چلتے ہیں سیکٹری خزانہ کو تو انہوں نے بلا کے کہا ہے کہ بھی پیسے دو، وہ اگر نہ کرے، اگر وہ یہ کہہ دے میکسیمم جی میں نے وزیر خزانہ سے کہا، ساکھ سے کہا، وہ کہتا ہے پیسے نہیں، وہ جو سیکٹری بھی گیا تو وزیر خزانہ بھی گیا۔ اب بچا کیا ہے؟ آپ کو سارے بتا دیے۔ اب آگے چلتے ہیں، جب اتنے سارے لوگ ہیں تو پھر آپ کی حکومت کس طرح بچے گی؟ وزیر دفاع آپ کا خطرے میں، وزیر داخلہ آپ کا خطرے میں، وزیر قانون آپ کا خطرے میں، وزیر خزانہ آپ کا خطرے میں، تو ان سب کا باس کون ہے؟ وہ ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف۔ اسی لیے آج کل شہباز شریف کو سب سے زیادہ جو دکھ لگا ہے وہ فوج کے مسائل، وہ جو لاہور میں ہنگامہ رہی ہوئی ہے، جو کور کمانڈر کا گھر جلا ہے، وہ اسی لیے بہت زیادہ فوجی بھائیوں کی عیادت کر رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا وہ غلط کام کر رہے ہیں، مگر اس میں یہ بھی مقصد ہے کہ وہ فوج کے لیے سے اپنے اچھے تعلقات بنا رہے ہیں، ان سے گڈ ول لے رہے ہیں، بہت زیادہ پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں۔ اس پہ کوئی ذکر نہیں کر کے بھائی آج 23 مئی ہے اور کل سپریم کورٹ نے ہمیں کہا تھا 14 مئی کو الیکشن ہوں گے اور ہم الیکشن نہیں کرا رہے، ہم نے توہین عدالت کر دی ہے، مان لیا ہم نے، نہیں وہ اس پہ ذکر ہی کوئی نہیں۔ سارا ذکر ہو رہا ہے عمران خان نے یہ کر دیا، عمران خان نے تباہ کر دیا، جو اپنا فوج کی بے عزتی ہوگی، وہ چارے بیمار ان کو زخمی کر دیا، کور کمانڈر گھر جلا دیا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ غلط کہہ رہے ہیں، وہ صحیح کہہ رہے ہوں گے، صحیح کہہ رہے ہوں گے، مان لیا، مگر نیت میں اس میں ایک یہ چکر ہے کہ کسی طرح انتخابات کا موضوع نہ آئے، یہ موضوع بڑھا لے کہ جناب فوج اور کو تنگ کرنے والا جو بندہ ہے وہ عمران خان ہی اس کی پارٹی ہے، وہ یہ آ رہے ہیں، یہ کسی طرح یہ ٹاپک یہی رہے ہماری طرف، ساڈے حل کوئی نہ ہے۔ تو یہ جناب اس وقت کی آج کے جو تازہ ترین پاکستان ہے اس کی یہ صورتحال ہے کہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچی ہے، دنیا ریسرچ کر رہی ہے، دنیا کہہ رہی ہے کہ کس طرح آئی ٹی کو آگے لے کے جائے، دنیا کہہ رہی ہے کہ کس طرح اپنے ملکوں سے غربت ختم کرے، کس طرح اپنی ایکسپورٹ بڑھائے۔ ہمارے ہاں یہ ہے کہ جناب کل ایک پاکستان کی لیگل آئین قانون کے مطابق آپ کا وزیر اعظم بھی کل نااہل ہو سکتا ہے، آپ کا وزیر داخلہ بھی نااہل ہو سکتا ہے، آپ کا وزیر خزانہ بھی نااہل ہو سکتا ہے، آپ کا وزیر دفاع بھی نااہل ہو سکتا ہے، اور سبکدوش ہونے کے ساتھ ساتھ یہ سیاسی طور پہ بھی آؤٹ ہو سکتے ہیں، پوری حکومت خطرے میں پڑ سکتی ہے، پوری کیبنٹ جا سکتی ہے۔ اب جو فیصلہ تو ڈیفینیٹلی سپریم کورٹ ہی کرے گی، میں تو جو بھی انالیسس کر رہا ہوں، یہ جو کہہ رہا ہوں وہ پاکستان کے قانون کے مطابق کہہ رہا ہوں کہ یہ جناب ایک فیکٹ ہے۔ فیکٹ یہ ہے کہ پاکستان میں سبھی 25 کروڑ لوگوں کے سامنے توہین عدالت ہو گئی ہے، سپریم کورٹ کی حکم عدولی ہو گئی ہے، سپریم کورٹ کا کہنا نہیں مانا گیا، لہٰذا اب یہی ہے کہ 1-2 دن میں پتہ چلتا ہے کہ سپریم کورٹ کے واقعی توہین کو برداشت کرتی ہے یا قانون کے مطابق ایکشن لیتی ہے، اور اگر ایکشن لیتی ہے تو وہ میں نے بتا دیا وہ ایکشن کیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔